बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोहाट डिवीजन डेवलपमेंट प्रोग्राम सूबाई हुकूमत का एक फ्लैगशिप मंसूबा है और जिसके तहत हम मुख्तलिफ सेक्टर्स में काम करें। इसके बेसिक 3 ऑब्जेक्टिव्स हैं। लाइवलीहुड की इम्प्रूवमेंट है, स्किल डेवलपमेंट है, इसी तरह जो हमारा कम्युनिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, जिसमें रोड, इरिगेशन, वाटर सप्लाई के मुख्तलिफ मंसूबे हैं। और साथ साथ जो इम्पोर्टेंट हमारा फोकस है वो है नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट के ऊपर, मतलब ग्रीन सेक्टर जो हमारा है, जिसके तहत हम काम कर रहे हैं एग्रीकल्चर, लाइव स्टॉक और फॉरेस्ट्री के शोबों में। तो ये जो मंसूबा है ये स्टार्ट हुआ था बेसिकली 2021-22 में। इसके तहत जो हमारे मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं, टोटल तकरीबन 865 हमारे सब प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें अभी तक टोटल हमारे 464 के करीब कंप्लीट है और बाकी इस वक्त मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर है, ये इन प्रोग्रेस है। करंटली जो हमारा नया वर्क प्लान अप्रूव हुआ है, इसमें तकरीबन 670 नए मंसूबे हमने स्टीयरिंग कमेटी से इसकी अप्रूवल ली है, जिसकी टोटल लागत तकरीबन बन रही है तकरीबन 13 बिलियन। और ये 4 डिस्ट्रिक्ट में ये मंसूबे हमारा इंशाल्लाह प्लान है, ये एग्जीक्यूट होंगे, जिसमें कोहाट, करक, हंगू और लकी मरवत रिसेंटली शामिल हुआ है। हमारे चीफ मिनिस्टर साहब की, चीफ सेक्रेटरी साहब और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी साहब की हिदायत की रोशनी में ये स्टीयरिंग कमेटी, इसकी जब अप्रूवल हमने करा ली है स्टीयरिंग कमेटी से, तो इसके तहत मुख्तलिफ अजला में अब डीडीसी के लेवल पे अप्रूवल का प्रोसेस शुरू है। ये अप्रूवल प्रोसेस तकरीबन करक और कोहाट में तो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया। हंगू और लकी में इंशाल्लाह अब हम रिसेंटली हमारा डीडीसी का प्रोसेस होने जा रहा है। ये मंसूबे इंशाल्लाह हमारी एक्सपेक्टेशंस ये है कि जनवरी में इंशाल्लाह नए मंसूबे हमारे स्टार्ट हो जाएंगे, जिसमें जो है इरिगेशन के छोटे छोटे डैम्स हैं, रोड के मुख्तलिफ अच्छे अच्छे मंसूबे हैं, इसी तरह लाइव स्टॉक, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री, जिसमें प्लांटेशन ड्राइव हमारे होंगे मुख्तलिफ एरियाज जहाँ पे प्लांटेशन की ज़रूरत है, वो हमारा इंशाल्लाह टॉप प्रायोरिटी है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड हमारी सीड है, डेमो प्लॉट्स हैं, ऑर्चर्ड्स मुख्तलिफ तरह के, तो ये हमारे इंशाल्लाह अच्छे अच्छे उसमें है, अहदाफ में शामिल है। लाइव स्टॉक का जो है, आपको पता है कि मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां भी है, जिसमें हमारे वैक्सीनेशन है, मुख्तलिफ ये शीप्स और गोट्स के फार्म्स हमारी इंशाल्लाह हम डेवलप करेंगे, जो कि उस एरिया की डेवलपमेंट में काफ़ी अच्छा इंशाल्लाह रोल प्ले करेगा। और इससे न सिर्फ जो हमारा यूथ है, वो उनकी जो है एम्प्लॉयमेंट हम इंश्योर कराएंगे, हम एम्प्लॉयबिलिटी की तरफ जाएंगे, उनका जो लाइवलीहुड है वो इंशाल्लाह इससे काफ़ी इम्प्रूव होगा। तो ये हमारे इंशाल्लाह इस साल के वर्क प्लान के हिसाब से हमारे टारगेट्स पुराने तो हमने अचीव किए हैं, और इस साल के जो नए हैं इंशाल्लाह वो भी हमारी कोशिश है। जिस तरह मैंने बात की है, चीफ मिनिस्टर साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, सेक्रेटरी पीएनडी, एसीएस साहब, उनकी क्लियर हिदायत है कि आप ये जो टारगेट्स है विद इन शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम इसको कंप्लीट करें बाय ऑल मीन्स। इसके साथ साथ जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है ऑफ द रीजन, जिसमें कोहाट, हंगू, करक और लकी मरवत के जो हमारे पॉलिटिकल मशरान हैं, उनकी भी काफ़ी हमें सपोर्ट है इस प्रोजेक्ट के इम्प्लीमेंटेशन में, और हमारी उनकी सपोर्ट से काफ़ी हमारे मसले जो है रिज़ॉल्व हो गए हैं। और अब जो है इंशाल्लाह हम पुरज़म है कि इस प्रोजेक्ट के जो अहदाफ है वो हम विद इन स्टिपुलेटेड पीरियड ऑफ टाइम जो है उसको अचीव करें, और इससे जो है ना एरिया की डेवलपमेंट में जो खातिर ख्वाह इंशाल्लाह काफ़ी इजाफा होगा। इसके साथ साथ जो हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप है ऑफ द रीजन, जिसमें कोहाट, हंगू, करक और लकी मरवत के जो हमारे पॉलिटिकल मशरान हैं, उनकी भी काफ़ी हमें सपोर्ट है इस प्रोजेक्ट के इम्प्लीमेंटेशन में, और हमारी उनकी सपोर्ट से काफ़ी हमारे मसले जो है रिज़ॉल्व हो गए हैं।
اور اب جو ہے انشاءاللہ ہم پرعزم ہے کہ اس پروجیکٹ کے جو اہداف ہے وہ ہم ود ان اسٹیپولیٹڈ پیریڈ آف ٹائم جو ہے اس کو اچیو کریں، اور اس سے جو ہے نا ایریا کی ڈیولپمنٹ میں جو خاطر خواہ انشاءاللہ کافی اضافہ ہوگا۔ جس طرح میں نے بات کی ہے کہ یہ اٹس این ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام، اور اس میں ہم تقریباً ہر شعبے کو ٹچ کر رہے ہیں۔ پروجیکٹس کے حوالے سے 865 میں تقریباً 400 سے زیادہ ہمارے اس وقت منصوبے مکمل ہیں مختلف سیکٹرز میں، جس میں روڈ کے، اریگیشن کے، واٹر سپلائی کے تقریباً سینکڑوں منصوبے ہمارے کمپلیٹ ہو گئے، اور اس سے منیمم جو ہے کم از کم 20-25 ہزار جو ہے نا جو کمیونٹی ممبرس ہیں اس کو فائدہ ہو گیا ہے، اور ہمارے مزید بھی انشاءاللہ 1 لاکھ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم 1 لاکھ تک جو ہے نا اس ایریا کے مختلف جو پبلک ہیں اور جو عوام ہے اس کو ہم اس پروجیکٹ کے توسط سے ان کو فائدہ ہو، اور مختلف سیکٹرز میں جس طرح لائف سٹاک، فشریز، ایگریکلچر، روڈ کے جو ہے آپ کو پتہ ہے اس کافی رول ہے اکنامک ایکٹیویٹیز کی جنریشن کے حوالے سے، تو پروجیکٹ ڈے اینڈ نائٹ کام کر رہے ہیں، ہماری پوری ٹیم اس میں جو ہے انوالو ہے، اور ہم فلی انشاءاللہ کمیٹڈ ہے کہ جو بھی ہمارے ان ایریا کے جو بیکورڈنس ہے اس میں ہم کسی نہ کسی فارم میں کنٹریبیوٹ کریں۔ پانی کا واقعی جو ساؤتھ میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو واٹر لیول ہمارا مختلف ایریاز میں کافی ڈاؤن ہے، اسپیشلی کرک کی میں بات کروں گا، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ مختلف طرح کے جو ہے واٹر میں کافی وہ ہے مسئلے مسائل کافی ہیں، جس سے جو ہے نا کینسر کا ریشو جو ہے اس ایریا میں کافی زیادہ ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہمارا پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے ان کے ساتھ ان کولیبوریشن ہم نے مختلف واٹر ٹیسٹ وہ ہم کرا رہے ہیں، اور ان ایریاز میں جہاں پہ مسئلے ہیں تو ہماری کوشش ہے کہ ہم وہاں پہ فلٹریشن پلانٹ کی وہ کریں، اور ساتھ میں جو ہے صاف پانی کی جو ہے نا فراہمی ہم انشور کریں، تاکہ یہ جو مسئلے مسائل ہے، بیماریاں ہے، اس کو ہم کم سے کم حد تک لے کے جائیں۔ تو یہ ہے کہ کافی آپ کو پتہ ہے کہ 300-400 منصوبے ہمارے واٹر سپلائی سے ریلیٹڈ ہیں کرک میں، اور اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ تقریباً 300 سے زیادہ اس وقت کمپلیٹ ہے، اور اس سے کافی جو ہے ڈرنکنگ واٹر میں ہمیں مدد مل رہی ہے ان ایریا۔ جب یہ پروجیکٹ لاسٹ میں نے جوائن کی ہے تو اس میں ایشوز تھے، اس میں 2-3 سال سے ہمارا ایک تو نیا ورک پلان اپروو نہیں تھا، اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے منصوبے جو تھے فنڈز کی غیر دستیابی کی وجہ سے جو ہے نا تعطل کا شکار تھے، ساتھ ساتھ جو تھے فیلڈ میں بھی کافی ہمارے ایشوز تھے، تو اس لحاظ سے یہ ہے میں اگین آئی ایم گریٹفل جو ہمارے چیف منسٹر صاحب ہیں، جو ہماری لیڈرشپ ہے اور بیوروکریسی ہے، چیف سیکرٹری صاحب ہیں، اے سی ایس صاحب ہیں، ہمارے سیکرٹری پی این ڈی صاحب نے بڑا ہمیں سپورٹ دی ہے۔ ہمارے یہ جتنے بھی چیلنجز تھے تقریباً یہ سارے اب اس وقت ختم ہو گئے۔ ایک نئے ورک پلان کی جس طرح میں نے بات کی، پچھلے 3 سال سے نیا ایک منصوبہ بھی منظور نہیں ہوا تھا، تو یہ ہمارا ایک بہت بڑا جو ہے کریڈٹ ہے اس پروونشل گورنمنٹ کا اور جو پی این ڈی ڈپارٹمنٹ ہے اس کا، کہ 3 سال سے ایک بھی منصوبہ نیا ہمارا اپروو نہیں تھا، تو یہ ایک اسٹیئرنگ کمیٹی نے جو ورک پلان کی اپروول دی ہے یہ ایک بہت بڑا سٹیپ تھا۔ دوسری جو ہے امپورٹنٹ بات جو ہے فنڈز کی فراہمی، اس کے لیے صوبائی حکومت نے اور اے سی ایس صاحب اور سیکرٹری پی این ڈی صاحب کی جو ہے ایفرٹس کے ساتھ ایک نیا سیکٹر ہم نے کریٹ کیا ہے اے ڈی پی کے اندر، جس کو رائلٹیز اینڈ سیس ڈیولپمنٹ سیکٹر کے نام سے اب جو ہے نا وہاں پہ اس کی ریفلیکشن ہے۔ تو یہ جو فنڈ فلو والا ایشو ہے وہ بھی ہمارا ریزالو ہو گیا ہے، تو انشاءاللہ چیلنجز جتنے بھی تھے ود دا سپورٹ آف اور پولیٹیکل اور بیوروکریٹک جو ہمارے لیڈرشپ ہے، تو ان کی سپورٹ سے یہ ہمارے انشاءاللہ یہ مسئلے ریزالو ہو گئے ہیں، اور یہ پروجیکٹ آگے چل پڑا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔